अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम स्टार्ट करेंगे फ़राइज़ी मूवमेंट। फ़राइज़ी मूवमेंट का बैकग्राउंड अगर हम चेक करें तो फ़राइज़ी मूवमेंट लीड बाय हाजी शरीयतुल्लाह, इमरजेंट बंगाल प्रोविंस इंडिया। ओके, तो सब कॉन्टिनेंट के अंदर एक प्रोविंस था जिसका नाम था बंगाल। ठीक है, बंगाल के अंदर हाजी शरीयतुल्लाह ने फ़राइज़ी मूवमेंट को स्टार्ट किया था। ठीक है, अगर हम इसकी टाइमलाइन देखें, टाइमलाइन मींस कि इसका ड्यूरेशन क्या था। ठीक है, इस इवेंट का ड्यूरेशन क्या था, किस दौरानिये में जो है ये जो मूवमेंट थी वो आई थी। तो 1781 टू 1840 इसकी टाइमलाइन है। ठीक है, ओके, उसके बाद देखेंगे कि वो कौन से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से जो फ़राइज़ी मूवमेंट थी वो स्टार्ट हो गई थी। बट उससे पहले मैं आपको छोटा सा रिव्यू दे दूं कि ये फ़राइज़ी मूवमेंट है क्या। तो फ़राइज़ी मूवमेंट असल में हमारे पास एक ऐसी मूवमेंट थी जिसके थ्रू मुसलमानों को बेदार किया गया था। मुसलमानों को हाजी शरीयतुल्लाह ने ये एहसास दिलाया था कि बीइंग अ मुस्लिम उनकी असल ज़िम्मेदारी क्या है, क्या ड्यूटीज़ हैं, इस्लाम उनसे क्या डिमांड करता है। ठीक है, सो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस स्टार्ट हो गई थी एंड और भी काफ़ी बहुत सारी रीजंस थे जो फर्दर हम अभी डिटेल में देखेंगे। ठीक है, सो फर्स्ट हम क्या देखते हैं कि ये असल में ये मूवमेंट जो थी ये रिस्पॉन्स टू द सोशियो इकोनॉमिक एंड रिलीजियस चैलेंजेस फेस्ड बाय मुस्लिम इन बंगाल ड्यूरिंग दैट टाइम। ठीक है, यानी कि उस टाइम बंगाल में जो रहने वाले मुसलमान थे तो उनको जितने भी रिलीजियस चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा था, यानी कि जितनी मुश्किलात आ रही थी उनका, ठीक है, जो सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस थे तो उनके रिस्पांस में ये मूवमेंट पेश की गई थी। ठीक है, अब हम आगे फर्दर जाके देखेंगे कि सोशियो इकोनॉमिक क्या है। ठीक है, सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस क्या क्या थे मुस्लिम्स को उस वक्त, एंड इसके अलावा जो रिलीजियस चैलेंजेस थे ये क्या क्या थे। ठीक है, सो नाउ देखते हैं सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस। ठीक है, एक्सप्लॉइटेशन ऑफ मुस्लिम्स, मुस्लिम peasants in Bengal were subjected to exploitation by Bengali Hindu landlord and who imposed excessive tax and engaged in other oppressive practices. This exploitation lead to widespread poverty, hunger and suffering among Muslim peasant or farmers. ठीक है, इनके बंगाल के अंदर जो ज़्यादातर मुस्लिम्स थे वो किसान थे। ठीक है, अब उन मुस्लिम जो किसान थे उनको टारगेटेड किया जा रहा था किनके थ्रू, हिंदू लैंडलॉर्ड। ठीक है, वहाँ के जो हिंदू लैंडलॉर्ड थे बंगाल के, यानी कि जो जागीरदार थे, ठीक है, जिनकी जायदादें थी सारी, तो वो क्या कर रहे थे, वो जो ये किसान थे, पीजेंट थे, इनको टारगेट कर रहे थे। इनके साथ काफ़ी ज़्यादा बुरा बर्ताव था इनका। ठीक है, क्रूअली ट्रीट करते थे उनको, सप्रेस एंड ऑप्रेस्ड करते थे, यानी कि उनके ऊपर जुल्म करते थे। ठीक है, और इसके अलावा उनसे एक्सेसिव टैक्स लेते थे, बहुत ज़्यादा उनसे टैक्स वसूल किया जा रहा था। इन सब की वजह से वहाँ के जो किसान थे उनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। ठीक है, जो कि मुस्लिम्स थे, जैसे पोवर्टी, ठीक है, गरीबी और जो भूख प्यास की, इस तरह के सब कुछ चैलेंजेस का उनको सामना करना पड़ रहा था। देखें कि ये हम देख रहे हैं कि हमारे पास कौन कौन से रीजंस थे जिसकी वजह से ये फ़राइज़ी मूवमेंट स्टार्ट हो गई थी। ठीक है, सो ये हम रीजंस देख रहे हैं वन बाय वन। सेकंड रीज़न था सुपरस्टिशियस बिलीव्स। सुपरस्टिशियस बिलीव्स क्या होते हैं, देखें, ऐसे बिलीव्स जो कि बिल्कुल रियलिटी के ऊपर बेस्ड ना करते हों। ठीक है, रियलिटी के बिल्कुल अगेंस्ट हो, यानी कि उसमें कोई जो है हकीकत ही ना हो, ऐसे बिलीव्स। ठीक है, सुपरस्टिशियस मीन्स जो जादू टोनों के ऊपर बिलीव रखते हैं। ठीक है, तो बंगाल में क्या हो गया था कि वहाँ पर ज़्यादातर जो मुसलमान थे तो उनके सुपरस्टिशियस बिलीव्स आ गए थे। ठीक है, मतलब कि वो जादू टोनों और जो मैजिकल पावर्स थे इनके ऊपर वो बिलीव करना स्टार्ट कर दिया था उन्होंने, सच एज वर्शिपिंग एट श्राइन्स। ठीक है, श्राइन्स मतलब मंदिर और मज़ार, मतलब कि वहाँ जो मुस्लिम्स थे वो क्या करने लगे, वो मंदिरों और मज़ारों में जाकर इबादत करने लगे। ठीक है, मतलब उनकी अटेंशंस जो है वो इस्लाम से बिल्कुल डाइवर्ट हो गई। ठीक है, इस्लाम के अगेंस्ट हो गई, बिल्कुल अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस करने लगे, अन इस्लामिक कस्टम्स यानी नॉर्म्स जो थे, जो रस्म व रिवाज थे, वो बिल्कुल अन इस्लामिक थे, जो इस्लाम के ऊपर बेस नहीं करते थे। ठीक है,
آئی ہوپ کہ یہ پوائنٹ بھی آپ کو کلیئر ہو چکا ہوگا. نیکسٹ ہے ریلیشیس چیلنجز، ڈکلائن آف اسلامک پریکٹسز اینڈ ویلیوز. ٹھیک ہے. اچھا اس وقت کیا ہو رہا تھا، جو اسلامک، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا بھی کہ سپرسٹیشیس بلیفس تھے، تو اس کی وجہ سے کیا ہو رہا تھا، وہ اسلامک پریکٹسز کو فالو نہیں کر رہے تھے. ٹھیک ہے. ان اسلامک پریکٹسز کو وہ فالو کر رہے تھے اصل میں. تو اس کی وجہ سے جتنی بھی اسلامک نارمس تھے، جو اسلامک ہماری پریکٹسز ہیں، اس کو ڈینائی کر رہے تھے، ان سے انکار کر رہے تھے. ٹھیک ہے. تو اس کا ڈکلائن سٹارٹ ہو گیا، وہ بالکل جو ہے زوال پہ آنا سٹارٹ ہو گیا تھا. اسلام کو وہ ویلیو نہیں دی گئی، ٹھیک ہے، جو دینی چاہیے تھی. اینڈ اس کے علاوہ جو ہے اب کیا کرنا تھا کہ اس اسلام کو دوبارہ سے ایک نئے سرے سے جو ہے دوبارہ سے زندہ کرنا تھا. ٹھیک ہے. لوگوں کو اویئر کرنا تھا کہ وہ اسلام جو ہے وہ ہمیں کیا ڈیمانڈ، ہم سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ مسلمس کے ساتھ انجسٹس بھی ہو رہا تھا. ٹھیک ہے. یعنی کہ جو وہاں کے جو لینڈ لارڈس تھے، تو وہ بھی کافی کریولی ٹریٹ کر رہے تھے، برا برتاؤ کر رہے تھے. سو ان سب ریزنس کی وجہ سے اٹ واز نیسیسری کہ فرائضی موومنٹ سٹارٹ کی جائے. ٹھیک ہے. جس کے اندر پھر فردر آگے جا کے ہم دیکھیں گے کہ اس میں جو ہے جہاد بھی انہوں نے سٹارٹ کر دیا تھا. ناؤ اب بڑھتے ہیں آبجیکٹیوس یا پھر ایمڈ آف فرائضی موومنٹ. یعنی کہ فرائضی موومنٹ کے آبجیکٹیوس کیا تھے، اس کے مقاصد کیا تھے. ٹھیک ہے. اس کا کیا مقصد تھا، ایم کیا تھا، کیا گول تھا اس فرائضی موومنٹ کو جو سٹارٹ کیا گیا تھا. فرسٹ تھا ریفارم اینڈ ریوائول آف اسلام. ٹھیک ہے. دی موومنٹ اینڈ aim to revive Islamic practices and eliminate un-Islamic custom among Muslim in Bengal. اچھا جو فرسٹ ایم تھا وہ تھا ریفارم کرنا، یعنی اسلام کو ایک نئے سرے سے. ٹھیک ہے. ریفارم اینڈ ریوائول مطلب کہ اسلام کو ایک نئے سرے سے دوبارہ سے ابھارنا، اسلام کو جو ہے پھر سے زندہ کرنا تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ ان اسلامک پریکٹسز فالو ہو رہی تھیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ان اسلامک کسٹمز تھے، یعنی کہ ایسے رسم و رواج جو اسلام کے اوپر بیس نہیں کر رہے تھے، اب اس کو ایلیمینیٹ کرنا تھا. جو سیکنڈ ریزن کیا تھا، ایلیمینیشن آف سپرسٹیشیس بلیفس. دی موومنٹ آلسو ایم ٹو ایریڈیکیٹ سپرسٹیشیس بلیفس اینڈ پریکٹسز دیٹ ہیڈ بیکم انگرینڈ ان مسلم سوسائٹی. جو یہ سپرسٹیشیس بلیفس تھے، یعنی کہ جو وہ لوگ پاور، میجیکل پاورز کے اوپر جو ان کا بلیو آ گیا تھا. ٹھیک ہے. جادو ٹونے اور پیر اور عامل اس طرح کے لوگوں کے اوپر جو ان کا بلیو ہونا سٹارٹ ہو گیا تھا. تو اب یہ کیا ہو رہا تھا کہ اس سوسائٹی کے اندر جتنے مسلمس تھے، ان کا عقیدہ جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ پختہ ہوتا جا رہا تھا. ٹھیک ہے. تو اب ان کو کیا کرنا تھا، اس کنسیپٹ کو، اس بلیف کو، سپرسٹیشیس بلیف کو ایریڈیکیٹ کرنا تھا، یعنی نکالنا تھا. ٹھیک ہے. اس کو ہٹانا تھا بالکل. ہیں اپنے تھرڈ پوائنٹ کی طرف. ٹھیک ہے. کہ تھرڈ آبجیکٹیو کیا تھا، ایم کیا تھا، دیٹ واز پروٹیکشن آف ٹیننٹ رائٹس. اچھا، ٹو پروٹیکٹ دی رائٹ آف مسلم فرام ایکسپلائٹیشن بائی ہندو لینڈ لارڈس. یعنی کہ ہندو جو لینڈ لارڈ تھے، بنگال کے اندر رہنے والے جو ہندو جاگیردار تھے، ٹھیک ہے، انہوں نے جو کیا کیا تھا، مسلمس کے رائٹ کے اوپر قبضہ کر لیا تھا. ٹھیک ہے. وہ قابض ہو گئے تھے، ان کو ان کے حقوق نہیں مل رہے تھے. ٹھیک ہے. ان کو ان کے حقوق سے محروم کیا جا رہا تھا. اس کے علاوہ بہت زیادہ ٹیکسز لگائے جا رہے تھے. سو ان سب چیزوں سے پروٹیکٹ کرنے کے لیے بھی یہ فرائضی موومنٹ سٹارٹ کی گئی، تاکہ مسلمس کو جو ہے جسٹس دیا جائے. ٹھیک ہے. ایلیمینیشن آف سوشل انجسٹس، ٹو ایلیمینیٹ سوشل انجسٹس اینڈ آپریشن فیسڈ بائی مسلم ان بنگال. یعنی کہ ہم نے اسٹارٹنگ میں دیکھا تھا کہ جو بنگال کے مسلمس تھے ان کو کافی زیادہ اوپریسڈ اینڈ سپریسڈ کیا جا رہا تھا. ٹھیک ہے. یعنی کہ ان کے ساتھ جو ہے بالکل بھی اچھا برتاؤ نہیں تھا، ان کے ساتھ سوشل انجسٹس تھا، یعنی نا انصافی ہو رہی تھی ان کے ساتھ. ٹھیک ہے. مسلمانوں کو جسٹس دلانے کے لیے یہ موومنٹ سٹارٹ کی گئی. اب ہم دیکھیں گے سروسز آف فرائضی موومنٹ. ٹھیک ہے. سو فرسٹ کیا تھا، فرائضی موومنٹ ریئلائز بیسک ڈیوٹیز آف بینگ مسلم. ٹھیک ہے. فرائضی موومنٹ کے تھرو حاجی شریعت اللہ نے سب جو مسلمس تھے ان کے اندر یہ شعور بیدار کیا تھا، ان کو ریئلائز کروایا تھا کہ بینگ اے مسلم آپ کی اصل ذمہ داری کیا ہے، اصل فرائض آپ کے کیا ہیں. ٹھیک ہے. اسلام آپ سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے.
पॉइंट है प्रोमोटेड वहाबिज़म एंड द स्प्रेड ऑफ इस्लाम, कि वहाबिज़म को प्रमोट किया गया। ठीक है, अब वहाबिज़म क्या था? वहाबिज़म एक इस्लामिक मूवमेंट थी, ठीक है, जो कि सऊदी अरेबिया में ओरिजिनेट हुई थी 18th सेंचुरी में, और इसको जो नेम दिया गया है तो वो इसके फाउंडर के बेसिस पे, इसके जो फाउंडर थे, वहाँ के जो स्कॉलर थे, उसका नाम था मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब। ठीक है, तो उनकी बेसिस पे, उस फाउंडर के नेम पर इस इस्लामिक मूवमेंट को नाम दिया गया वहाबीज़म का। ठीक है, सो वहाबीज़म हमारे पास एक ऐसी इस्लामिक मूवमेंट थी जो तौहीद को प्रमोट कर रही थी। ठीक है, वननेस ऑफ अल्लाह, कि अल्लाह एक है। ठीक है, इसके अलावा जितनी भी अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस थी उनको रिजेक्ट किया इसने। ठीक है, एंड ऐसी प्रैक्टिसेस जो कि कुरान और हदीस के ऊपर बेस नहीं करते थे, उन सब प्रैक्टिसेस को इन्होंने रिजेक्ट किया। नेक्स्ट था प्रोमोट अ स्ट्रिक्ट इस्लामिक बेस्ड लाइफस्टाइल। ठीक है, एक स्ट्रिक्ट इस्लामिक बेस्ड लाइफस्टाइल उन्होंने प्रमोट किया था, जिसमें ना तो कोई लग्जरी हो, ठीक है, यानी ऐशो इशरत वाली जो ज़िंदगी है, इंटरटेनमेंट है, और दूसरी जो वर्ल्डली प्लेजर्स हैं, इन सब को उन्होंने रिजेक्ट किया था। नेक्स्ट पॉइंट है रेजिस्टेंस अगेंस्ट ऑपरेशन, यूनाइटेड द पेजेंट्री इन बंगाल अगेंस्ट ऑपरेशन। मीन कि जितने भी वहाँ के किसान थे, ठीक है ना, वहाँ के जो मुसलमान थे, उन सबको यूनाइटेड किया गया कि वो जो है, उनके ऊपर जो ऑपरेशन हो रहा था, उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा था, तो वो उन लैंड लॉर्ड के अगेंस्ट, उस जुल्म के अगेंस्ट आवाज़ उठाएं। एंड उसके बाद डिक्लेयर कर दिया गया जिहाद। ठीक है, उन्होंने ऐलान कर दिया कि अब वो मिलकर सब जिहाद करेंगे।